बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूअर्स। आज इस टॉपिक पर हम आपसे डिस्कशन करने के लिए हाजिर हुए हैं। वो टॉपिक भी पिछले टॉपिक की तरह एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आज के टॉपिक का नाम है वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता। स्टूडेंट, सवाल ये पैदा होता है कि सबसे पहले हम इस स्टेटमेंट पर गौर करते हैं कि ये स्टेटमेंट दुरुस्त भी है या फालतू में ऐसे ही लोग बाज़ औक़ात ऐसा जुमला कह देते हैं कि वक्त इंतज़ार नहीं करता। क्या ये बात सही भी है या गलत, पहले इस पर हम गौर करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि वक्त किसी भी सूरत में किसी भी शख्स का इंतज़ार नहीं करता के बारे में आप सिंपल इस तरीके से प्रूव कर सकते हैं कि जुमला बिल्कुल सही है। इसलिए सही है क्योंकि 24 आवर्स हर शख्स के पास अवेलेबल है। जब हमारी मौत का वक्त आएगा और हर शख्स को मरना है, मौत से डरना नहीं चाहिए, मौत के लिए तैयार रहना चाहिए। जब हमारे पास मौत का वक्त आएगा तो क्या मलकुल मौत हमको एक लम्हा भी, एक सेकंड और एक मिनट की बात नहीं कर रहा हूँ, एक लम्हा भी हमें एक्स्ट्रा देगा? अच्छा, फर्ज करिए हम मलकुल मौत से ये बात बोलें हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम से, जब वो हमारी रूह कब्ज़ करने के लिए हाजिर होंगे, तशरीफ लाएंगे कि बस 2 रकअत नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दो। वुज़ू मैं पहले से मैंने किया हुआ है और 2 रकअत नमाज पढ़ने मुश्किल से 5 मिनट लगेंगे, 5 मिनट बाद मेरी रूह कब्ज़ कर लेना। तो क्या मलकुल मौत हमें 5 मिनट एक्स्ट्रा दे देगा? जवाब ये है कि 5 सेकंड भी एक्स्ट्रा नहीं देगा। क्वेश्चन है क्यों नहीं देगा? क्योंकि हमारी मौत का वक्त आ चुका है। अब क्वेश्चन ये है, साबित क्या हुआ कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। छोटी सी मिसाल, अगर आपको मौत के नाम से डर लग रहा है तो आप एक छोटी सी मिसाल और ले लीजिए। एग्जामिनेशन हॉल में आप पेपर देने के लिए गए हैं और आप पेपर में फर्ज करें 10 मिनट लेट पहुंचे, 15 मिनट लेट पहुंचे। अब फर्ज करें 9 बजे से 12 बजे तक आपका पेपर था, आप एग्जामिनेशन हॉल में एंटर हुए 9:15 बजे, तो क्या एग्जामिनर आपको 12:15 बजे तक पेपर हल करने के लिए मौका देगा? जवाब है जी नहीं। ठीक 12 बजे आपसे कॉपी खींच लेगा, जिस तरीके से दूसरे स्टूडेंट से वो कॉपी ले रहा है। साबित क्या हुआ कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। ये स्टूडेंट्स, हमारी पूरी जिंदगी के अंदर हमें जितना भी वक्त अवेलेबल है, अगर हम अपने वक्त को बेहतर तौर पे यूटिलाइज करना चाह रहे हैं, अगर हम अपने वक्त को बेहतर से बेहतर और कारआमद और मुफीद बनाना चाह रहे हैं, तो हमें एक छोटा सा बुनियादी काम करना पड़ेगा। और छोटा सा बुनियादी काम ये होगा कि हम वक्त से एक कदम आगे चलने की कोशिश करें। वक्त से एक कदम आगे चलने से मुराद क्या है? फर्ज करें आज जैसे अप्रैल की आपके पास 20 तारीख है, 2021 का आपके पास साल है। रमज़ानुल मुबारक के हवाले से बात करें तो आपके पास आज 8 रमज़ानुल मुबारक है। करना क्या होगा? आप एक स्टेप आगे चलें। आपको बताएं रमज़ानुल मुबारक का महीना एंड होगा, उसके बाद ईद उल फितर आ रही है। ईद उल फितर में जो आपकी ज़रूरियात हैं उसके लिए आप पहले से तैयार हो जाएं। उसके बाद आपके पेपर्स आने वाले हैं। पेपर्स के लिए आपकी अगर तैयारी अच्छी नहीं है तो आप ये खुशफहमी का शिकार ना हो कि बाद रमज़ान आप तैयारी कर लेंगे। इसलिए क्योंकि अभी रमज़ान का महीना आपके पास अवेलेबल है, बेहतरीन तरीके से आप तैयारी करें। सहरी के बाद बैठें, सहरी से पहले बैठें, अफ्तारी से पहले बैठें, अफ्तारी के बाद बैठें, ये सब आपको फैसला करना पड़ेगा। अब स्टूडेंट्स, वक्त से आगे चलने से मुराद क्या है, हम वो बात कर रहे थे। आपके जो भी काम आपको फ्यूचर में करने हैं, कोशिश करके आज ही निपटालें। जिस तरीके से कहते हैं ना कि मुस्तकबिल का मुस्तकबिल हाल में है। हर शख्स का जो भी मुस्तकबिल है, आने वाला वक्त है, वो उसके लिए मुस्तकबिल है। और उस मुस्तकबिल का भी जो मुस्तकबिल है वो अगर अच्छा बनाना चाह रहा है तो वो अपने हाल को अच्छा करे। वो कैसे? फर्ज करें अप्रैल के बाद मई का महीना है, मई के बाद जून का महीना है। अगर मैं चाहता हूँ कि जून 2021 मेरा अच्छा गुजरे तो उससे भी पहले क्या है? मई 2021, और मई 2021 से पहले क्या है? अप्रैल 2021 जो करंट मंथ है। मुस्तकबिल मई है, का मुस्तकबिल जून है, तो मुस्तकबिल का मुस्तकबिल हाल में है। इसका मतलब वो अगर अप्रैल 2021 मेरा अच्छा गुजरेगा, खुद बखुद मेरा अप्रैल के बाद आने वाला महीना मई 2021 अच्छा हो जाएगा, और मई 2021 अच्छा होगा तो मेरा अगला महीना इनके जून 2021 अच्छा हो जाएगा। यही चीज़ हमारी पूरी ज़िंदगी के ऊपर भी डिपेंड करता है और साल ब साल पर भी डिपेंड करता है। 2022 अगर मैं अच्छा बनाना चाहता हूँ, लाजमी है कि 2021 को अच्छा बनाऊँ। अगर मैं सोचता हूँ यार जब 2022 आएगा ना तो 1 जनवरी से मेहनत करूँगा, तो ये मेरी खाम ख्याली है, मैं कर ही नहीं सकता। अगर आप चाहते हैं बाद रमज़ान भी आप कुरान मजीद की तिलावत करें तो आपको रमज़ान के महीने में भी बाकायदगी से कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए। तो बाद रमज़ान में इंशाल्लाह आप तिलावत करने के आदी रहेंगे। आसान अल्फाज में सारी बातों का खुलासा आप इस तरह से पेश कर सकते हैं कि जो लोग अपने आप को एक स्टेप आगे लेकर चल रहे होते हैं, जो लोग अपने आप को वक्त की लगाम अपने हाथ में रखते हैं, वो लोग यकीनी तौर पर कामयाब हो जाते हैं। और बाद लोग जो इसके रिवर्स चल रहे होते हैं वो कैसे लोग होते हैं? जिनकी लगामें वक्त के हाथों में। और याद रखिएगा, वक्त बहुत जालिम होता है बाज़ सूरतों में, और बाज़ सूरतों में बहुत रहमदिल भी साबित होता है। वक्त बहुत जालिम कब साबित होता है? जब आपने वक्त के लिए तैयारी नहीं की हुई है। तो फिर ऐसी सूरत में वक्त एक जालिम बादशाह की तरह आपसे निपटेगा और जालिम बादशाह आपका सर तन से जुदा कर देगा।
اور اگر آپ نے وقت کی تیاری پہلے سے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وقت جو ہے وہ آپ کے لیے ایک مہربان بادشاہ کے طور پر ثابت ہوگا، اور وقت جو ہے وہ آپ کو ایسا لگے گا کہ یہ تو ہمارا کوئی دوست ہے۔ لیکن دوست یا دشمن بنانے میں اہم ترین کردار جو شخص ادا کرتا ہے وہ کوئی اور نہیں، آپ خود ہیں، میں خود ہوں۔ میں اپنے وقت کو جتنا بہتر طور پہ آج یوٹیلائز کر لوں گا، کل مجھے ہی انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فائدہ ہوگا اور بینیفٹ حاصل ہوگا۔ اور اگر خدا نخواستہ وقت کو میں نے صحیح طرح یوٹیلائز نہیں کیا، وقت کو صحیح طرح مفید اور کارآمد اور اچھی اور کام کی سرگرمیوں میں آج کی تاریخ میں اگر میں نے صرف نہیں کیا تو یہ بات یاد رکھیے گا، آئندہ آنے والا کل بھی اچھا نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ اگر آپ اب چاہتے ہیں کہ آپ کا وقت بہتر سے بہتر گزرے، بہتر سے بہتر آپ سرگرمیوں میں حصہ لیں، فیوچر میں بھی حال میں بھی، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ اپنے حال کو اچھا بنائیں۔ حال اچھا ہوگا، خود بخود آپ کا فیوچر انشاءاللہ تعالیٰ اچھا ہونا شروع ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ وقت کا رونا بھی روتے ہیں کہ یار ہمیں تو وقت ہی نہیں ملتا، نہ آنے جانے کا وقت ملتا ہے، نہ ہمیں جو ہے وہ ایکٹیویٹیز میں حصہ لینے کا وقت ملتا ہے۔ تو کوشچن بھی پیدا ہوتا ہے جن لوگوں کو وقت ملتا ہے وہ پھر کس طرح وقت نکال لیتے ہیں؟ کیا پھر وہی میں جملہ بولوں گا، کیا وہ 24 گھنٹے کی جگہ ان کو کیا 25 گھنٹے ملتے ہیں؟ کیا ان کو مہینے میں 30 کی جگہ کیا 40 دن ملتے ہیں؟ اور سال میں کیا 365 دن کی جگہ کیا 500 دن ملتے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ کس طریقے سے سارے کے سارے کام بہتر سے بہتر طور پہ سر انجام دے پاتے ہیں؟ اس کا جواب ایک ہی ہے کہ وہ اپنے ٹائم کو بہتر طور پر مینیج کرتے ہیں۔ ٹائم مینجمنٹ کا مطلب کیا ہے؟ وقت کا بہتر استعمال۔ اور وقت کا بہتر استعمال کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ وقت سے ایک اسٹیپ آگے چل رہے ہیں۔ اور وقت سے ایک اسٹیپ آگے چلنے کا کیا مطلب ہے؟ ایک مرحلہ آگے چلنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ آئندہ آنے والے جو زندگی ہے آپ کی، بھلے وہ کل کی ہو، 1 مہینے بعد کی ہو، 1 سال بعد کی ہو، 10 سال بعد کی ہو، جو کچھ آپ کو فیوچر میں کرنا ہے اس کے لیے آپ پریپریشن پہلے سے کر کے رکھیں۔ جو لوگ بہتر سے بہتر طور پہ پریپریشن کر کے رکھتے ہیں، یاد رکھیے گا وہ لوگ جب وہ ایکچوئل وقت آتا ہے تو اس وقت پرسکون رہتے ہیں، سارے کام ان کے پریپیئرڈ ہوتے ہیں، سارے کام ان کے آرگنائز ہوتے ہیں، اور اکثر و بیشتر کام تو وہ پہلے ہی نپٹا چکے ہوتے ہیں۔ اپنی روزمرہ زندگی پر بھی آپ اصول اپلائی کر سکتے ہیں، اپنی ایگزامینیشن کی جو آپ کی زندگی ہوتی ہے اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں، اپنی فیوچر کی لائف پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ فیوچر کی لائف سے مراد مرنے کے بعد کی ہماری زندگی ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مرنے کے بعد کی زندگی بہت ہی اچھی پرسکون گزرے، بغیر کسی پریشانی کے گزرے، تو لازمی ہے کہ ہم آج کے وقت میں بہترین طریقے سے اپنے وقت کو استعمال کریں، یوٹیلائز کریں، اور اپنے آئندہ آنے والی زندگی کو کارآمد اور مفید بنائیں۔ جس طرح سے قول بھی ہے کہ اگر جو آپ اس دنیا میں اچھے اچھے کام کریں گے تو اس کا بھلا، اس کا فائدہ جو ہے وہ آپ کو ہی پہنچے گا۔ جس طرح کہا بھی گیا ہے کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ یہ جو دنیا کو آخرت کی کھیتی قرار دیا گیا ہے، یہ کیوں قرار دیا گیا ہے؟ کیونکہ دنیا میں اگر آپ اچھا اچھا بوئیں گے تو پھر آخرت میں انشاءاللہ تعالیٰ اچھا اچھا ہی کاٹیں گے۔ اور خدا نخواستہ دنیا میں اگر آپ نے برا برا بویا تو پھر یاد رکھیے گا، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہاں پر پھر آپ پھولوں کی توقع نہ کریں۔ امید ہے کہ ہماری آج کی اس ویڈیو سے آپ کو یقیناً کچھ نہ کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی اپنے فرینڈز میں، اپنے دوستوں میں، ریلیٹیوز میں ضرور شیئر کروائیں۔ بھلے آپ فیس بک کا سہارا لیں یا آپ واٹس ایپ کا سہارا لیں، کسی بھی سوشل میڈیا کا سہارا آپ لے سکتے ہیں، لیکن سہارا لے ضرور، کیونکہ آپ کے سہارا لینے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کسی کو سہارا مل جائے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ بات بھی پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریے گا تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس فوراً اور بر وقت مل سکیں۔ اپنے وقت کو آپ کس طرح سے بہتر طور پہ یوٹیلائز کرنے کا آپ نے منصوبہ بنایا ہے، کمنٹس میں ہمیں بتانا بالکل نہیں بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو لیکچر تک کے لیے اپنے ٹیچر سر علی احمد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔